अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन और आज हम अपनी गुफ्तगू जरा वाइड रेंजिंग रखेंगे। इसी के मुल्क की जो सूरत हाल है वो हमारे पास बैरूनी मसाइल भी हैं, अंदरूनी मसाइल भी हैं। क्या पाकिस्तान की स्ट्रेटजी होनी चाहिए, हमें क्या स्टेप्स लेने हैं, हुकूमत को क्या स्टेप्स लेने हैं, मीडिया को क्या करना चाहिए और हमारे अपोजिशन के लोगों को भी क्या इक़दाम लेने चाहिए ताकि हमारी जो डायरेक्शन है वो जरा स्टेबलाइज हो। मैं आज का मेहमानों का आपसे तारुफ कराती हूँ। आज हमारे पहले मेहमान हैं सेनेटर प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम खान साहब, ताल्लुक है आपका जमात इस्लामी से। और हमारे दूसरे मेहमान हैं जफर अली शाह साहब, आप वाइस प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। और हमें उम्मीद है कि कुछ देर में ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चौधरी मंजूर अहमद साहब हमें ज्वाइन करेंगे। और मेरे ख्याल से प्रोफेसर साहब आपसे मैं शुरू करती हूँ। जब बैरूनी मसाइल की हम बात करते हैं, एक तरफ तो भारत और पाकिस्तान का तनाज़ा जो है वो कहीं लगता है कि आगे नहीं बढ़ रहा है, बातचीत कोई नहीं हो रही है। शुक्र है कि टेंशन तो थोड़ी लग रहा है कि कम हो गई है, लेकिन अब जो ये पाकिस्तान में जो क्रैकडाउन शुरू हो गया है जमात उद दावा के खिलाफ और लश्कर तैयबा के खिलाफ और तंजीमों के खिलाफ, आप समझते हैं ये फैसला सही है? बिल्कुल गलत फैसला है। हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है और बगैर किसी तहकीक और तफ्तीश के बाहर से एक हुक्म आ जाता है, उस पर अमल दरामद शुरू हो जाता है। और इस सारी सूरत हाल में मौजूदा हुकूमत जब बनी थी उस वक्त मुस्लिम लीग नून भी इसका हिस्सा थी जी। उस वक्त पीपल्स पार्टी की तरफ से इस बात का ऐलान हुआ था कि अब तमाम तर पॉलिसियां पार्लियामेंट के अंदर बनेंगी, लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि इस वक्त भी पार्लियामेंट में कोई पॉलिसी लेकिन प्रोफेसर साहब ये तो अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन है, ये प्रेशर तो नहीं, ये तो डायरेक्ट ऑर्डर। हम तो अक़वाम मुत्तहिदा को हमेशा असल में अक़वाम मुत्तहिदा को भी अपने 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 इख्तियारात और हुदूद को देखना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा को भी ये इख्तियार नहीं है कि वो बगैर तहकीक की कोई बात कर दे। और कौन सा आसमान टूट पड़ा है, जमात उद दावा कई सालों से मौजूद है, क्या जुर्म क्या है उन्होंने, और क्या वो लश्कर तैयबा से एसोसिएटेड हैं या क्या लश्कर तैयबा का ये बयान तैयबा के बारे में, यानी लश्कर, यही तो असल मसला है कि यही लोग कश्मीर के अंदर भी मौजूद थे, यही लोग अफगानिस्तान के अंदर भी मौजूद थे, लश्कर तैयबा। हाँ, लश्कर तैयबा। और ये अचानक क्यों ऐसा हुआ है? अमेरिका का किरदार क्या है पूरी दुनिया के अंदर? दहशतगर्दी में उन्होंने क्या किरदार अदा किया है? मुसलमानों के खिलाफ उनकी क्या कार्रवाइयां हैं? इराक के अंदर कौन सा वो वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन उनको मिला? ये यानी अमेरिका बदमाशियां कर रहा है, उसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा को इस्तेमाल कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के कई मैयार हैं, दो मैयार भी नहीं, कई मैयार हैं। कुवैत के लिए एक मैयार है, फलस्तीन के लिए दूसरा मैयार है, कश्मीर के लिए तीसरा मैयार है। इस सूरत हाल में हमारी हुकूमत इस तरीके से अंधे पने में कोई भी हुक्म से आए और वो उस पर अमल दरामद शुरू कर दे, तो ये तो हम कोई खुद मुख्तार मुल्क नहीं रहे। हमारी हाकिमियत आला बिल्कुल स्टेक पर है। इंटरेस्टिंग पॉइंट जफर साहब कि अक़वाम मुत्तहिदा का अगर करारदाद थी कि हम इन इदारों को बैन करें, तो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें फलस्तीन पे भी हैं और खासतौर पर कश्मीर पे भी हैं। उस पर भारत तो एक्सेप्ट नहीं करता अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद, लेकिन हमने फौरी तौर पर, बल्कि करारदाद आने से पहले ही, एक दिन पहले ही हमने क्रैकडाउन शुरू कर दिया था। डू यू थिंक दैट्स फेयर? मैं समझता हूँ कि ये इतनी बड़ी डिप्लोमेटिक टेररिज्म है ये ऑन बिहाफ ऑफ द यूनाइटेड नेशन। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जैसा अभी आपने खुद फरमाया कि रेजोल्यूशन उनके कश्मीर पे भी और फलस्तीन पे भी, इन बात को छोड़ दें। क्या जब यूनाइटेड स्टेट्स ने अपने राइज के साथ इराक पर जब उन्होंने अटैक किया, उन्होंने कोई यूनाइटेड नेशन से नहीं पूछा, यूनाइटेड नेशन की कोई विल उसके पीछे नहीं है। क्या यूनाइटेड नेशन से ने यूएसए से ये पूछा कि तुम कहां के चौधरी हो अगर तुम यूनाइटेड नेशन के मेंबर हो? माज अगर यूनाइटेड नेशन का दफ्तर अगर न्यूयॉर्क में है या अमेरिका की टेरिटरी के अंदर में है, तो यूनाइटेड नेशन तो अब ऐसे नजर आता है कि वो तो एक बिल्कुल पोपट अदारा है यूएस जो। लेकिन हमने हमेशा इतना भरोसा किया है अक़वाम मुत्तहिदा पे, हमारी कश्मीर पॉलिसी ही अक़वाम मुत्तहिदा के रेजोल्यूशंस पे बेस्ड है। दुरुस्त बात है, लेकिन मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं ना कि यूनाइटेड नेशन अब सच्ची बात है, मैं एज ए तालिब इल्म पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर कि यूनाइटेड नेशन जो है कि ये बिल्कुल एक जंग आलूद अदारा बन चुका है।
یہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا ایک بالکل ایک ڈمی اور اس کی پاکٹ تنظیم بن چکی ہے. مطلب اگر یہ اس طریقے سے یونائٹڈ نیشن چلنا ہے تو اللہ تعالیٰ اس دنیا کو اب محفوظ رکھے. یہ کوئی طریقہ ہے کہ جو طاقتور اس کا ہے کوئی ملک ہے اور وہ اس سے پوچھے بھی نہ اور وہ چڑھائی کر دے کسی ملک پر بھی تو یونائٹڈ نیشن اس سے پوچھ نہیں سکتا. اور دوسری طرف اس کا یہ کہ یونائٹڈ نیشن یہ کہہ دے کسی سابرن کنٹری کو کہ آپ کے نتھو خان فتو خان اور فلان تنظیم جو ہے ہمیں پسند نہیں ہے, آپ اس کو بین کر دیں اور ان کو گرفتار کر کے ہمارے والے. پروفیسر صاحب کا جو کہنا ہے کہ معیار الگ ہے, ڈبل سٹینڈرڈز, ٹرپل سٹینڈرڈز. جی جی, ڈو یو ایگری ود او بھائی نا, یہ تو اب تو میں اس لیے کر رہا ہوں کہ اب یونائٹڈ نیشن کی بات تو اب بعد میں کر رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اوکے, کیا تو ہمیں کرنا کیا چاہیے تھا؟ ڈڈ وی ہیو اے چوائس؟ لیٹس بی ریئلسٹک. ہماری چوائسز تھی. جی جی بالکل. پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا ہماری سٹنگ پولیٹیکل پاورز جو ہیں یا ہمارے جو لیڈرز ہیں سفید کپڑوں میں ہیں یا خاکی کپڑوں میں, کیا وہ ان میں اتنی جرأت اب نہیں رہے گی جبکہ پوری کی پوری قوم ان کے ساتھ ہے, باوجود ان کے بے شمار غلطیوں کے, بے شمار اقدامات کے, باوجود بھوک کے, باوجود ننگ کے, باوجود افلاس کے, باوجود اس کی بے روزگاری کے, پوری نیشن جو ہے وہ اس مسئلے پر اپنی ساورنٹی کے مسئلے پر اپنی جو ہے وہ ایک آواز ہے اس میں. مجھے یہاں پہ ایک بات بتائیں, ڈیولز ایڈوکیٹ اگر میں پلے کروں اس وقت پروفیسر صاحب, اگر یہ پروف آ جاتا ہے, اس پہ تفصیل سے بات کریں گے, لیکن اگر ثبوت آ جاتا ہے بھارت کی طرف سے کہ ممبئی کے حملے کی پلاننگ یا اس میں ملوث لوگ پاکستانی تھے یا پاکستان کی سرزمین پہ انہوں نے یہ پورا جو پلاٹ تھا یہ پلان کیا, تو پھر ہمارا ریاکشن کیا ہونا چاہیے؟ اصل میں ریاکشن اور سیاسی فیصلے تو مفروضات پہ نہیں ہوتے. اگر اور مگر تو پھر اور بھی بہت سارے ہیں. ہندوستان کے اندر بہت سارے سوراخ ہیں. ہندوستان کے اندر بہت سارے لوگوں اور بہت ساری برادروں کے خلاف ظلم و ستم ہو رہا ہے. صرف مسلمان ہی نہیں, عیسائیوں پر بھی ظلم ہو رہا ہے. خود ہندوؤں میں جو ہریجن ہیں, جو نچلے ذات کے لوگ ہیں, ان پہ بھی ظلم اور زیادتیاں ہو رہی ہیں. اور اس وقت بھی ثبوت تو یہ بھی پیش کیے جا رہے ہیں کہ جو لوگ ملوث ہیں انہوں نے زرد وہ داغی بھی باندھے ہوئے ہیں اور وہ بالکل ہندو انتہا پسند اور انتہا پرست ہیں اور وہ اس میں ملوث پائے جاتے ہیں. اور یہ ثبوت بھی دیے جا رہے ہیں کہ بالکل ایک پلانڈ اور پلانٹڈ ایکشن ہے اور پاکستان کو ملوث کرنے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے. تو اس کے باوجود ہم کیوں فرض کر لیں اور ہم کیوں اگر اور مگر کے چکر میں پڑیں, جبکہ بات بالکل صاف ہے اور واضح ہے. اصل میں عرض کرنا چاہوں گا کہ ہماری حکومت کو دوست اور دشمن کی تمیز ہونی چاہیے. میرا یہ مقصد ہرگز نہیں اور نہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہر دشمن کے خلاف آدمی ہر وقت جنگ لڑتا رہے. یہ وہ ممکن ہی نہیں ہے اور وہ اس کے اپنے, لیکن دوست کو دوست اور دشمن کو دشمن قرار دینا چاہیے. اگر یعنی ہندوستان اور امریکہ ہم نے دشمنی نہیں کی, ہمارے خلاف دشمنی ہو رہی ہے اور ہم دشمن کو دوست قرار دے رہے ہیں. یہ اصل میں ہماری سب سے بڑی بھول ہے اور اس کی وجہ سے ہم مار کھا رہے ہیں. ہم دشمن کو اگر دشمن رکھیں اور دوست کو ہم دوست بنائیں تو میرا خیال ہے کہ ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. اور اس کے بعد اس پوائنٹ پہ میں واپس آؤں گی, اسی کے ڈومیسٹک ایشو پہ بھی اس پہ ہم اسی پوائنٹ کو ہم ریز کریں گے. لیکن ابھی میں ویلکم کرنا چاہتی ہوں چودھری منظور احمد صاحب کا, آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر بھی ہیں. چودھری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آج آپ ہمیں جوائن کر رہے ہیں. اور چودھری صاحب یہ بات ہو رہی ہے کہ بھارت کی طرف سے اور اقوام متحدہ کی طرف سے جو قرارداد آئی, اقوام متحدہ کی طرف سے قرارداد آئی, بھارت کا اس پہ پریشر تھا. ایک بات جو ہمیں بتائی ابھی جاری ہے وہ یہ کہ بھارت نے ابھی تک کوئی ثبوت نہیں دیا ہے کہ پاکستان میں سے یہ پلاننگ ہوئی ممبئی حملے کی یا پاکستانی اس میں انوالو تھے. لیکن وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پہلے 20 پھر 40 لوگوں کی لسٹ کہنے کا انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے دے دی ہے. یہ لسٹ آپ کی حکومت کو نہیں ملا ہے, تو آپ اس کے بارے میں کیا کر رہے ہیں؟ پہلے تو میرے خیال ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے, ایک پرسپشن جو ورڈ اوور بنا ہے. اب میرا خیال ہے ایک تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ ہمیں خود کرنا کیا چاہتے ہیں, پاکستان کیا کرنا چاہتا ہے, پاکستان کی سوسائٹی کیا کرنا چاہتی ہے. میرا خیال ہے اگر وہاں سے شروع کر کے ہم واپس آئیں تو شاید کچھ چیزیں ہم بہتر طریقے سے اس کو جانچ